औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो कल रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम के बारे में पढ़े थे। कैसी है मुदस्सिर भाई, मेरी आवाज़ क्लियर है? हाँ, ठीक है, क्लियर, ठीक है। ठीक है। जी, तो एक कल का रिवीजन थोड़ा-सा, कल जो जी, लोग क्लास में थे, कि रब्बना बोलते अल्लाह को रब बोल के हम रब बोल के पुकारे रब्बना। तक़ब्बल मिन्ना बोलते हैं अल्लाह हमारी इबादतें हमसे कबूल कर। इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी इब्राहिम अलैहिस्सलाम को? हज का काबे का घर बनाने के बाद ये दुआ करने की ज़रूरत क्यों पड़ी? कोई थोड़ा उसको रिफ्रेश कर लेंगे? कोई जी। आंसर कर सकते हैं? ये कि जो है हम लोग जो है कितना भी अच्छा करें, जो है हमारी दुआएँ वगैरह, वो कबूल होने के लिए हमको अल्लाह से दुआ करना चाहिए। कितने भी अच्छे हम काम करें या जो भी अच्छे नेक काम करें, ताकि उसको कबूल करने के लिए फिर से अल्लाह से जो है दुआ करना चाहिए। और फिर उसके हुँ। अलावा में जो है, जो अलग-अलग जो लोग आ रहे थे, उसके जो उस उसका भी एक पॉइंट है ना कि अल्लाह ताला इब्राहिम की तरफ को जो है ये जो है मक्का एज़ अ पीस जो है यहाँ पर सुकून की जगह बनाए ता क़यामत तक। नहीं, वो तो दुआ करे, वो तो आगे की इसको अमन चैन की जगह बनाए। मगर क्यों ऐसा खतरा क्यों है कि एक अमल, नेकी का अमल करने के बाद में कबूल होने के लिए दुआ क्यों करना? क्योंकि एक तो गारंटी नहीं है अमल कबूल हो। क्या गलतियाँ हो सकती है कि एक अमल में, जिसके वजह से एक अमल कबूल ना हो? चाहे नमाज़ हो, इबादतें हों या खैरात हो। क्या ऐसी चीज़ें हैं जिसके वजह से वो अमल कबूल नहीं हो सकता? उस तो पे ऐसा हाँ, ऐसा हो सकता है कि हमारे कुछ गलतियाँ जो पहले के जो गलती हम लोग पहले जो किए हैं, वो उससे हो सकता है हमारी दुआ कबूल नहीं होती होगा। वो हाँ, एक वो भी बोल हाजिर इंसान की नीयत नियत के ऊपर भी है, वो बात भी एक है। और इंसान में अपने फ़ख्र नहीं आना, नेकी करने के बाद इंसान को थोड़ा फ़ख्र आ जाता ना कि प्राउड, तो उसके लिए भी इंसान वो चीज़ नहीं होना बल्कि। हाँ, बेशक हबीब भाई, सही है। नीयत में गलती हो सकती, नीयत में तकब्बुर है, सामने वाले को गिराना आपका मकसद है, अल्लाह के लिए रज़ा नहीं है। ये ऐसी चीज़ों की वजह से अमल रिजेक्ट हो सकता। आप नेकी कर दिए, खैरात कर दिए, कुछ भी कर दिए, मगर कबूल नहीं हुआ। तो ये चांस है, बल्कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम इधर अपने को दुआ सिखा रहे कि हम एक नेकी का अमल करने के बाद, नमाज हो या रोजा हो या खैरात हो, उसके आदिल भाई, बाद में इसमें इब्राहिम अलैहिस्सलाम मतलब अंबिया है, मतलब रसूल इब्राहिम अलैहिस्सलाम को भी ऐसा खौफ था, ऐसा डर था कि मतलब मेरे पास भी तकब्बुर हो जाएगा या मुझे गुरूर हो जाएगा ये नेकी का, तो इसलिए दुआ करें अल्लाह सुब्हानहू व तआला से। क्या नहीं, तकब्बुर हो जाएगा नहीं, ये हम जैसे लोग डिस्कस करते। पैगंबर के लेवल पे अलग ही बात होती। पैगंबर के लेवल पे क्या बात होती? अल्लाह जिस तरीके के इंटेंसिटी से और तखवे से और डर से और आजिजाना अंदाज से करना चाहिए था, मैं नहीं कर सका। ये अल्लाह, तो इसलिए मेरी ये कोताही को माफ कर और ये इबादत को कबूल कर। ये वो लेवल है, क्योंकि वो लोग हाई लेवल पे, हाई क्वालिटी में देना चाहते। क्वालिटी भी थोड़ा भी 24 कैरेट गोल्ड थोड़ा भी कम हुआ, अपन 18 कैरेट भी दे दिए तो हो गया बोलते। अपन ये देखते कि गंदगी नहीं है, गलत चीज नहीं है, अकड़ तकब्बुर नहीं है। पैगंबरों को तो प्रॉब्लम नहीं था, पैगंबर अलग सोचते थे। वो लोग सोचते थे वो इंटेंसिटी, तो जैसा रुजू होना, जैसा अल्लाह को हम सामने देखना, हम नमाज पढ़ते
नमाज ऐसा पढ़ते जैसे कि हम नमाज पढ़ ले रहे खत्म, मगर अल्लाह को सामने खड़े हुआ देख के आप जिस डर से नमाज पढ़ेंगे वो नमाज, फॉर एग्जाम्पल आप ऑफिस में काम कर रहे हैं, लैपटॉप पे टाइम पास कर रहे हैं, मगर मैनेजर सामने से आके बैठा तो उतना 15 मिनट अलर्ट रहते ना, तो जब का काम बहुत प्रोडक्टिव रहता। क्यों? क्योंकि उन्हें सामने बैठा हुआ है तो तरीके से करते, बेकार फोनों पे बात नहीं करते, कंप्यूटर पे वीडियो गेम्स नहीं खेलते। तो नमाज भी ऐसी पढ़नी चाहिए कि अल्लाह आपके सामने खड़ा हुआ है और अल्लाह आपकी बात को देख रहा है और आप अल्लाह को देख रहे हैं, तो जिस तरीके से डर, खौफ और सादगी से होना चाहिए वैसा क्वालिटी की बात करना चाहिए। तो पैगंबर भी वही कोशिश करते थे कि वो लेवल ऑफ इंटेंसिटी आना पॉजिटिव सेंस में। हम लोग क्या डरते, गंदगी नहीं आना, नेगेटिविटी नहीं आना, अकड़, तकब्बुर, ये चीजें नहीं आना, दिखावा ये नहीं आना, अपन नेगेटिव चीजों पे कंसंट्रेट करते, ये नहीं आ गया तो बस। मगर पैगंबर पॉजिटिविटी कितने लेके आए, पॉजिटिवनेस कितना गए, वो नजरिए से सोचते। जी जरा एक सेकंड, मेरा जो है ब्लू स्पीकर ऑन नहीं हो रहा है, इससे कनेक्ट नहीं हो रहा, मैं एक सेकंड में फिर लॉग इन होकर लॉग ऑन हो। ठीक है। हेलो, कैसी आवाज मेरी अब? हाँ अब आ रही हेलो, मुदस्सिर भाई, ठीक है। हाँ तो ठीक इसके लिए अल्लाह ताला को वो अंदाज पसंद आया बोल के उनकी दुआ, जो पता नहीं इब्राहिम अलैहिस्सलाम 6000 साल, पता नहीं 10,000 साल पहले पैदा हुए थे एक छोटे से गांव में, एक गरीब आदमी की तरह जिए और इंतकाल कर गए, मगर अल्लाह ताला इतना उनको पसंद करे कि हर आने वाली किताबों में इंक्लूडिंग कुरान में उनका जिक्र है। उनकी एक फोटो भी आज नसीब नहीं है हम लोगों को इब्राहिम अलैहिस्सलाम की। इब्राहिम अलैहिस्सलाम कौन से गांव में पैदा हुए, कौन से ईयर में पैदा हुए भी नहीं मालूम एक्चुअली, मगर देखिए उन्होंने जो दुआ मांगे वो अल्लाह की इतनी पसंद आई कि अपने कुरान में जगह दिए, और इसलिए रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम उन्होंने पढ़े थे, उन्होंने पुकारे थे, उन्होंने डरते डरते हुए अमल करे थे। तो ये हम लोगों को सीखना है कि जब हम अमल कर दे के भूलने जाना, उस पर थोड़ा गौर व फिक्र करना कि कहीं इसके अंदर गलतियां तो नहीं आए, कहीं इसमें बदनीयती तो नहीं आई, तकब्बुर तो नहीं आया, और इस अमल को मैं और बेहतर तरीके से कर सकता था क्या। मतलब कई लोग बोलते हैं ना 80 को कर दिए भाई, कर दिए चलो हो गया बस, अब जान छोड़ो भाई, हो गया ना, कर दिया ना जाओ। वैसा नहीं, कंसंट्रेशन के साथ करा क्या मैं तो एक्चुअली मेरी ये एक पर्सनल प्रैक्टिस है कि फॉर एग्जांपल समझो मैं किसी को दावा करने जा रहा हूँ या किसी को पैसे देने जा रहा हूँ गरीब को, तो मैं बाहर पैर रखने से जाने से पहले अपने आप से सवाल पूछता हूँ, तुम क्यों जा रहे हैं, किसके लिए जा रहे हैं, क्या करने जा रहे हैं, ये फला फला करने जा रहा हूँ, किसके लिए करने जा रहे हैं, अपने आप से बात कर लेना, अल्लाह के खातिर करने जा रहे हैं, क्या चार लोगों को दिखाने के लिए जा रहे हैं, नहीं, क्या चार लोगों को जिक्र करते, नहीं, क्या उस औरत को इस्तेमाल करते, उस औरत जो मर्दे को भी तकलीफ पैसे दे रहे उससे फिर तुम कुछ बाद में वसूल करना चाह रहे, प्लानिंग कर रहे, तुम आज 1000 रुपए डालूंगा फिर मैं 2000 रुपए वसूल करूंगा उससे, कोई प्लानिंग है तुम्हारी? नहीं है। कोई गड़बड़ तो नहीं है ना, खालिस अल्लाह के लिए कर रहे, लोगों को दिखावे के लिए कर रहे, नहीं, दिल मुतमईन हो गया, नहीं, सिर्फ अल्लाह के लिए कर रहे, तो आगे बढ़ो। जानिमाज भी कभी बिछाते नमाज के लिए, वक्त जल्दी चले जा रहा, जल्दी जल्दी वजू कर लेते हम लोग एक आदत डाल लेना, फिर क्या जरूरत है, क्यों खड़ा हुआ हूँ मैं, वजू क्यों बना के आया मैं, क्या जरूरत है मेरे को, किसके लिए कर रहा हूँ, लोग देखना क्या, लोग बोलना कितना नमाजी है, लोग इज्जत देना क्या। तो ये चीज अपने प्रैक्टिस में ना, क्योंकि कई अमल क्या होता है करते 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 आदत पड़ जाती कि मतलब कब नमाज जोहर की खत्म हुई फिर असर पढ़ लिए, अपने कामा भी चल रहे, टीवी भी चल रहा, अपने गलत हरकतें भी हो रही, वो भी चल रहा, नमाज भी पढ़ ले रहे, सब गलत काम भी हो रहे, लाइफ चेंज नहीं हो रही। तो जब नमाज भी क्या है एक कल्चर में आ जाती, एक आदत बन गई, उठे नमाज पढ़े आगे, तो वो फिर वो क्या होता, अमल में इंटेंसिटी चले आती, वो गहराई चले आती, वो मजा चले आता, वो नेकी वो लेवल पे नहीं जाती।
گر جا رہی اس کا اسٹینڈرڈ. تو اسٹینڈرڈ اٹھانا تو پھر کیا پوچھنا, عمل کو پھر پالش کرنا, جیسے ہیرے کو پالش کرتے تو چمک بڑھتی نا, تو اسی طریقے سے عمل کو پھر جانماز بچھانے سے پہلے پوچھنا میں کیوں پڑھ رہی ہوں, کس کے لیے پڑھ رہی ہوں, کوئی دیکھ رہے کیا, کوئی لوگ میرے کو عزت دیتے کیا میرا نام ہوتا بلکہ کر رہی ہوں, یا میرے کو اللہ سے کچھ کام نکالنا ہے, یا میرے کو اللہ تعالیٰ بہت نوازے اس کا میں شکر ادا کر رہا ہوں, کیا ہے میری نیت. ہاں سب پڑھے, بچپن سے پڑھا ہے, ہمارے اما باپ پڑھا ہے, مسجد کے امام بولے تو ہم بھی پڑھ لیے, تم کو فیلنگ آ رہی کے اندر سے. تو یہ سب چیزیں جو ہے عمل کو خوبصورت بناتے, اور اللہ تعالیٰ بولے میں طاہر ہوں, میں پاک ہوں, اور اعمال بھی پاک چاہیے, میرے کو پیوریفائی ہونا چاہیے, پاک صاف ہونا چاہیے ہمارا عمل. تو کیسا عمل ہونا چاہیے, یہ نیگیٹو چیزیں چلے جانا, اور اس کو ایک زندگی کی عادت نہیں بنا لے کے کر رہے بھائی پچھلے 5 سال سے نماز پڑھ رہے, وقت ہوتا جانماز بچھاتے, سورہ فاتحہ پڑھتے, سورہ پڑھتے, سلام پھر لیتے, ہو جاتا, ہو گیا بھائی, اب اس میں کیا ہوتا نہیں, بہت کچھ ہے اس میں. کیوں پڑھ رہے, کس طریقے سے پڑھ رہے, اور ایک چیز کرتے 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 بور ہو جاتے, پھر اس کا مزہ چلے آتا. تو یہ سب چیزیں جو ہے عمل کو قبول کرنے کی گارنٹی دلاتا, اور وہ عمل کی قبولیت کی فکر ہم سب کو ہونا چاہیے. عمل کر دینا بڑی بات نہیں ہے, حالانکہ وہ بھی بہت بڑی بات ہے, بہت مشکل کام ہے نئے نئے عمل کرنا, اللہ کو راضی کرنے کے لیے اچھے اچھے عمل ڈھونڈنا کہ یہ کرے تو اللہ راضی ہوتا کیا بول کے. تو یہ تو آسان ہے, مگر عمل کو اتنا پاک بنانا, اتنا صاف بنانا, اتنا بہتر بنانا کہ وہ اللہ قبول کرنا, اس کی قبول نہیں کرا بلکہ ڈر میں رہنا. تو ڈر نکالنے کے لیے تم وہ ڈر میں رہو تو تم بہتر طریقے سے کرتے. اور اگر عمل اسی طریقے سے پیور کرے, وہی نماز آپ کو 1000 نیکی بھی دے سکتی, 10,000 نیکی بھی دے سکتی, 70,000 نیکی دے سکتی. کیوں, اس کے پیچھے دلیل کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بولے اگر آپ ایک نیکی جو ہے, اللہ تعالیٰ قرآن میں بھی ہے وہ آیت کہ ایک نیکی جو ہے کبھی 700 گنا بھی ملتی, 7,000 گنا بھی بولتی, 70,000 گنا بھی ملتی. کیوں, ایک ہی عمل ہے, کوئی 1 روپیہ دیا, انہیں بھی 1 روپیہ, انہیں 1 روپیہ دیا, تینوں کو ایک ہی نہیں کی ملنا نا, تینوں کو الگ الگ کہیں کو اچھا اس کے ارادے, اس کے تقوی, اس کی خوف, اس کی فکر سے نیکی بڑھتی. تو یہ سب عمل ضروری ہے نیکی کرنا. نیکی یوں ایک عادت پڑ گئی جیسا نیکی نہیں کرنا چاہیے. تو یہ تھا ربنا تقبل منا کے اوپر. اور یہ دعا کیوں ہم کو اللہ تعالیٰ سکھا رہے اس سورہ بقرہ کے ذریعے, تاکہ ہم اس بات پہ غور کرنا اور ہم اللہ کے سامنے وہ ڈر اور خوف میں رہنا کہ کہیں میرے اعمال قبول تو نہیں ہوئے. اس سے کیا ہوتا ہے, ایک ہمبلٹی آ جاتی. ہمبلٹی بولے تو ایک سادگی آتی ہے اپنے اندر. نہیں تو اپن جب تھوڑے نیکیاں کرتے رہتے نا, بہت کری, بہت کر لیا میں نے, کہ میرا تو صاف کچھ ہے, ٹینشن نہیں ہے, میں تو سکون میں چھوں. تو جب یہ ڈر سے رہتے نا, ماں نیکیاں تو کر دیا مگر قبول ہوئے کہ نہیں ہوئے, کہ یہ تو قیامت کے نہیں پتا چلتا کیا ہے کہ حال, اللہ تعالیٰ ایکسپٹ کرتے کہ نہیں کر سکتے. میرے جیسے گنہگار, میرے جیسے نارمل انسان, میرے جیسے آدمی کی اصل نیکی بھی قبول کرتے کہ نہیں کرتے, کہ میرے کو اندر بھی آنے دیتے کہ نہیں دیتے. کہ یہ ڈر اور خوف سے رہے تو آدمی سادگی میں رہتا, تکبر میں نہیں آتا, اور پیر پیر ڈال کے میں بہت کر لیا, میرے کو ٹینشن نہیں ہے, اپن سب کچھ کرے ہوئے سیٹ ہے بولتے نہیں. اب جیسا سامان کئی سفر میں جا رہے تو پورا سوٹ کے ساتھ سب سیٹ ہے, ہاں سب سیٹ ہے بھائی, سب ٹینشن نہیں, سب ہو گیا بولتا آدمی ریلیکس رہتا. وہی اگر نہیں ہے تو پریشانی میں رہتا, ارے کچھ لے کے گیا, کچھ چھوڑ دیا کیا میں, ارے وہ کیا ہوگا, وہاں پہ ٹکٹ آ گیا, ارے پاسپورٹ رکھ لیا کیا ہوگا. تو ہم ویسے بے چین رہنا کہ کیا ہوتا قیامت کے دن. آج شیطان ہمارو کیا دلاتا, مطلب نیند میں سلایا تھا, سب کچھ ہو گیا, تم زبردست نہیں کیا کرے, انہیں کرا, انہیں نہیں کرا, کوئی اتنا نہیں کرا, تو تم ٹینشن میں مطلب بے فکر ہو. اس سے کیا ہوتا, آدمی لیتھارجک ہو جاتا, کمزور ہو جاتا, اور چیزوں کو لائٹ لے لیتا, ہاں ہو گیا, کر دیا, ٹھیک ہے بول کے. اور یہ شیطان کی چال میں اپن نہیں پھنسنا. اس لیے اللہ تعالیٰ الگ الگ پیغمبروں کے ذریعے ان کے ایکسپیرینس سے شیئر کر کے اپنے کو بتاتا کہ اپن کس طریقے سے جو ہے اعمال کرنے کے بعد میں اس کی فکر کرنا. تو انشاءاللہ یہ سیکھ ہے ربنا تقبل منا کا. اور روزوں کے بعد میں, خصوصاً رمضان کے روزوں کے بعد میں, جب عید کی نماز میں جب لوگ گلے ملتے تو لوگ یہ صحابیاں اس کو استعمال کرتے تھے, پہلے بھی لاسٹ میں بولا تھا. تو یہ بہترین. تو اب آئیں گے اس کے بعد میں ابراہیم علیہ السلام کی اور ایک پیاری دعا ہے, ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امتا مسلمہ. یہ بھی ایک بہت خوبصورت دعا ہے جو اللہ تعالیٰ کو بہت پسند آئی, اور جو ہے ابراہیم علیہ السلام کے منہ سے نکلی پہلی بار, اور جو ہے اللہ تعالیٰ اس کو اتنا پسند کرے کہ قبول بھی کرے, اور اس کو قرآن میں جگہ دیا. تو انشاءاللہ پڑھیں گے کیا ہے.
रब्बना रिकॉर्डिंग चल रहा ना? हाँ, चलो रब्बना वजअलना मुस्लिमैनी, रब्बना बोल तो अल्लाह को हम रब बोल के पुकार रहे, ए या रब, मेरे रब, रब्बना का मतलब हम अपने आप को गुलाम समझ रहे और अल्लाह को मालिक समझ रहे। तो गुलाम जिस तरीके से एक अर्जी पेश करता मालिक के सामने और मालिक की पूरी इख्तियार है उस दुआ को, उस एप्लीकेशन को रिजेक्ट करने की, हम उस तरीके से बेबस है। कोई अल्लाह पे प्रेशर नहीं डाल सकते कि हम दुआ करें तो दुआ कबूल क्यों नहीं करें। दुआ करना तुम्हारा काम है, मगर अल्लाह की मर्जी है दुआ कबूल करे ना करे। जस्ट बिकॉज हम एक दुआ कर दिए जरूरी नहीं है कि कबूल हो जाए और ये सोच के बैठ जाना कि कबूल हो गई, नहीं। हम रब रब बना, बल्कि जब अल्लाह को हम रब से बुलाते, अल्लाह का नाम रब को हम जब पुकारते, तो आप एक्सेप्ट कर लो कि आप गुलाम है और वो मालिक है और मालिक की पूरी मर्जी है, गुलाम की कुछ भी नहीं चलती। वही देखो एक एम्प्लॉयर और मैनेजर के बीच में कैसा रिलेशनशिप है। उन्हें काम करता, अप्रिशिएशन देते हैं नहीं देते, बोलता मैनेजर को नहीं है तो मैं दूसरे नौकरियां ढूंढ लेता। मगर गुलाम और मालिक के बीच में रिश्ता कुछ ऐसा है, क्या गुलाम अपने मालिक को छोड़ के दूसरी जगह गुलामी कर सकता? नहीं कर सकता। गुलाम जो है जिंदगी तमाम के लिए, पहले के जमाने, अब तो गुलाम और मालिक का कॉन्सेप्ट नहीं है, मगर वो कॉन्सेप्ट को पॉजिटिव सेंस में से लिए देख लीजिए। वही बीवी और शौहर है, बीवी की मेहनत अगर शौहर एक्सेप्ट नहीं करा, उसको अप्रिशिएट नहीं करा, इंसाफ नहीं करा, तो क्या करते? बीवी जो है तलाक ले लेती। एक बात बोल रहा हूँ, मैनेजर अगर अप्रिशिएट नहीं करा तो एम्प्लॉय जो है रिजाइन करके दूसरी जॉब ढूंढ लेता। और एक साथ एक एम्प्लॉय दो भी नौकरी कर सकता, दिन में एक एम्प्लॉयर, रात में एक एम्प्लॉयर, दो मालिक हो गए उसको। मगर रब वैसा नहीं होता। रब में क्या है, गुलाम एक ही होता, उसका मालिक एक ही होता। रात हो या दिन हो उसके लिए होती। रात भी हो गए तो भी मालिक उन्हें है, उन्हें खिलाने वाला, उन्हें पहनाने वाला, इन्हें खुद से कुछ भी करने के काबिल नहीं है, उसको गुलाम बोलते हैं। गुलाम कंप्लीटली मालिक के रहम करम पे। हम भी तो वैसी है, आज हम कुछ कर लिए तो इसका यह मतलब है कि हम कुछ करने के काबिल है? नहीं, हम इतना सब कर चुके हैं जिंदगी में क्योंकि अल्लाह की मदद थी बोल के कर सके, वरना हम बैठल कुछ नहीं कर सकते। एक झाड़ को बगैर अल्लाह के पानी के, हवा के, जमीन के हम नहीं पैदा कर सकते, बगैर इन सब चीजों के। इनको रहते हुए गर्मी के मौसम में ठंडे मैंगोस पैदा कर सकते हैं, स्ट्रॉबेरी राजस्थान में पैदा कर सकते हैं, वो थोड़ा सा चेंज कर ले सकते हैं। मगर बगैर अल्लाह की हवा, मिट्टी, रेती, धूप को इस्तेमाल करके हम तो एक पौधा भी नहीं उगा सकते। हम इस तरीके से गुलाम हैं, लाचार है अल्लाह के सामने। और जब तक हम अपने आप अपनी गुलामी को एक्सेप्ट नहीं करें और अल्लाह को रब नहीं माने, तो आप दीन इस्लाम को एक्चुअली अंडरस्टैंड नहीं करें। ये बहुत जरूरी है। ये हमारा रिलेशनशिप एक बीवी शोहर के जैसा नहीं है, एम्प्लॉय मैनेजर के जैसा नहीं है। एक टाइम एम्प्लॉय सुबह 7 से शाम के 5 बजे तक उन्हें मैनेजर के नीचे रहता। 5 बजते जो मैनेजर को रोड पे देखा तो पलट के नहीं देखता, उसका क्या लेना देना भाई, मैं तेरे से बात करा सुबह 7 से 5 बजे तक, 5 बजे टाइम खत्म या 6 बजे तक, चलो 1 घंटा भी एक्स्ट्रा भी काम कर लिया। 6 बजे के बाद मैंने घर को आता, आने के बाद में क्या उन्हें एम्प्लॉय है नहीं, मैनेजर उसका बॉस है नहीं, अब उसके मर्जी, मन मर्जी। पर हम वैसे नहीं है ना, हम 24 घंटे अल्लाह की गुलामी में, हमारी मर्जी नहीं चलती और अपनी मर्जी को सरेंडर करने के मुस्लिम बोले। अब आगे इस दुआ में आता, अल्लाह ताला बोलते, नबी इब्राहिम अलैहिस्सलाम बोलते, अल्लाह मुझे मुस्लिम बना। कौन बोल रहे? इब्राहिम अलैहिस्सलाम बोल रहे, क्योंकि मुस्लिम के अल्फाज में बहुत गहराई है, इंशाल्लाह बात करेंगे। मगर ये बात को कंप्लीट करेंगे कि रब्बना में आप ये सब जज्बात आना। आप सूरह फातिहा में अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन में जब रब को वर्ड को इस्तेमाल कर रहे, तो एक तेजी से उसके वर्ड के ऊपर आगे नहीं बढ़ के कि अब जो मैं गहराई बता रहा हूँ, गहराई के ऊपर अगर गौर करे तो आपकी सूरह फातिहा हो या ये दुआ हो, उसमें मजा और कंसंट्रेशन और लिंक अल्लाह के साथ बेहतरीन हो जाता। तो रब का मतलब ये है कि जो है हम उसी के ऊपर डिपेंडेंट है और हमारा कॉन्ट्रैक्ट एक शाम के 5 बजे से लेके इतने टाइम तक नहीं है, हम रात दिन उसी के, जैसे गुलाम जो है उसी के घर में रहता, उसी का काम करता और मालिक उसको खाना देता। तो ये है रब और गुलाम। गुलाम को क्या बोला गया? अब्दुल और रब का ताल्लुकात बता रहा हूं मैं, और हर एक के नाम में अब्दुल है, अब्दुल मोहम्मद, अब्दुल वदूद, अब्दुल हमीद, अब्दुल गनी, राइट। तो रब और अब्दुल का कैसा अजीब कॉन्सेंट्रेशन है कि अब्दुल की खुद कुछ हैसियत नहीं है, रब ने उसे खरीद लिया क्योंकि रब ने उसे पैदा किया। हम खुद से, हमारी औकात, हर चीज अल्लाह के हवाले है। अल्लाह चाहा तो हमें इज्जत देगा, अल्लाह चाहे तो हमें सजा देगा। हमारी खुद की इज्जत नहीं है, हमारे खुद की शख्सियत नहीं है। हमारी शख्सियत, हमारी पर्सनालिटी, हमारे अचीवमेंट उस गुलाम के जैसे है जो उसके मालिक ने उसे इज्जत बख्शी। तो हम वो रब और गुलाम को इधर दोबारा याद कर लेते हुए और इतने आजिजाना अंदाज इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने अल्लाह को रब बोल के पुकारा।
ہم بھی انشاءاللہ جو ہے رب بول کے اللہ کو پکاریں گے. حالانکہ اللہ بھی ایک نام ہے, رحمان رحیم بھی ہے, مگر رب آپ دیکھو عموماً دعائیں کرے جب کئی دعائیں رب بنا سے شروع ہوتے. کیوں؟ کیونکہ جب آپ دعا مانگ رہے اور آپ بے بس ہے, آپ کو ضرورت انتہائی ہے, آپ تکلیف میں ہیں, آپ کو کچھ حاصل کرنا ہے, تو اللہ کے سب سے زیادہ تعریف اور اپنے آپ کو سب سے زیادہ نفی کرنا عبد اور رب میں ملتا. اس لیے ہر دعا رب سے رہتی, کیونکہ اب آپ کو دینے والا صرف رب ہی ہے, کوئی اور آپ کو نہیں دے سکتا. اب آپ غلام ہیں, گھر میں رہتے, آپ گھر میں جو ہے مالک آپ کو کھانا دے رہا, دوسرا ٹائم جا کے دوسرے گھر میں نہیں کھا سکتے, آپ نہیں کھاتے, کیونکہ غلام کمپلیٹلی مالک پہ ڈیپینڈنٹ تھا. تو ہم بھی جب دعا مانگ رہے, یہ اللہ اگر ہم کو دعا نہیں قبول کرا تو کیا ہمارے پاس دوسرا خدا ہے جا کے اس سے مانگنے کے لیے؟ نہیں, واپس اس کے پاس ہی چاہنا. ایک بار نہیں مانا تو دوسری بار مانا, مگر انہیں باقی نہیں ہے تمہاری دعا کو قبول کرنے کا. جسٹ بیکاز وہ دعا قرآن سے لی گئی, قرآن ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہے, جسٹ بیکاز وہ دعا نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث سے سکھائے, کیا اس کی گارنٹی ہے کہ وہ دعا پڑھتے دعا قبول ہو جائیں گی؟ نہیں. آپ کے اعمال کے اوپر, آپ کی ہسٹری کے اوپر, آپ کے اللہ کے پہلے اب تک کے تعلقات کے اوپر ہی ہے گارنٹی کی دعا قبول ہو نہ ہو. اس لیے کئی لوگ یہ غلطیوں میں رہتے کہ بھائی میں دعا کرا دعا قبول ہوئی. تو پہلی چیز آپ کے تعلقات کیسے اللہ کے ساتھ وغیرہ وہ غور و فکر کرو. کیا اللہ پہلی چیز ناراض ہے؟ اللہ آپ سے بات ہی نہیں کرنا چاہ رہا, اللہ آپ کو کمپلیٹلی آپ کے حال پہ چھوڑ دیا, یا ابلیس کے حوالے ہو گئے, ابلیس آپ کو نچا رہا. آپ ایسے حالت میں کبھی بیچ میں ایک دعا لے کے ارے یہ دعا پڑھ لو اس سے نوکری لگ جاتی, بلکہ دعا 100 بار 1000 بار پڑھنے سے کیا دعا قبول ہوتی؟ تو یہ بہت ضروری ہے کہ غلام کی شخصیت سے آپ اللہ کو رب بول کے پکارنا بہت ضروری ہے. تو یہاں کیوں ابراہیم علیہ السلام رب کو رب بنا بول کے شروع کرے, اے میرے رب وجعلنا, مجھے مسلم بنا. کتنی پیاری بات ہے. کون بول رہے؟ ابراہیم علیہ السلام. زندگی تمام اللہ کے آزمائشوں سے گزرے ہوئے ہیں اور اللہ کا کام کر رہے ہیں, اللہ سے ڈائریکٹلی وہی آ رہی, اللہ ان کو پیغمبر بنا دیے ہیں, امام بنائے ہیں انسانیت کی, کہ ہر پیغمبر جو پیدا ہوں گا آج کے بعد آپ کے نسل سے نکلیں گا, اسماعیل اور اسحاق 2 بیٹوں کی نسل سے نکلیں گا, چاہے وہ انڈیا ہو یا پاکستان ہو یا کہیں بھی ہو. تو اس طریقے سے اتنی عزت دینے کے بعد میں, اتنا دین پہ کامیاب ہونے کے بعد میں, کیوں ابراہیم علیہ السلام اپنے آپ کو مسلم بناؤ, مجھے مدد کرو, مجھے مسلم بننے دو, مسلم رہنے دو بول کے بول رہے. کیوں؟ ہم سب تو ازیوم کر لیتے کہ ہم مسلم ہیں. تو مسلم کا مقصد کیا ہے؟ مسلم کا ایکچولی اسلامکلی میننگ کیا ہے؟ کوئی حبیب بھائی کوئی کوشش کریں گے, آپ لوگ کے بیک گراؤنڈ سے کچھ بولیے, پھر میں اس کے اوپر ایڈ کرتا ہوں. وہ اللہ تعالیٰ کی طرف جو ہے ایمان لانے کا, وہ آمینو ہے, ایمان کے اوپر ہے, نہیں ایمان نہیں ہے. اسلام مسلم نکلا ورڈ کہاں سے؟ اور کوئی ہے کوشش کریں گے؟ اب آنے والا, حالانکہ میں سنا تھا خدا کو آپ جو ہے آپ کا ول جو ہے خدا کی طرف, خدا پہ نچھاور کرنا تھا, بولتے نا اپنی ول کو سبمٹ کرنا, سبمٹ کرنے کے سبمیشن کرنے والے کو مسلم بولے. اپنا ول مطلب اپنی مرضی. میرا دل بولا, میرا دل بول رہا اب پیپسی پینے کا, میرا دل بول رہا اب سونے کا, میری مرضی. اپنی مرضی اللہ کے سامنے جھکانے والا, آج نے کل نے ہمیشہ جھکانے والا, اور اس جھکانے کی وجہ سے اس کے دل میں سکون, چین, سیٹسفیکشن جو حاصل کرا, انہیں مسلم ہے. جی, تو اس کے لیے کتنی بڑا درجہ ہے وہ. تو شریعتاً لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے سے آپ مسلم بن گئے, مگر آپ ایمان کی کیفیت کو نہیں پہنچے. اصل مسلم کا میننگ کیا ہے؟ اپنی مرضی نہیں چلنا. میرا دل بول رہا ایسا کرتا ہوں, میرا دل بولا ایسا, میرے ماں باپ بولے ایسا, میرے پردادا ایسا لکھ کے گئے, میرے پڑوسی ایسا بولے, میرے کو ایسا دکھتا, یہ بزنس ایسا کرنا, یہ کام ایسا کرنا. آپ کی مرضی نہیں چلنا, اللہ کی مرضی چلنا. اپنی مرضی اللہ کی مرضی کے سامنے جھکانا, اس کو مسلم بولتے. اور وہ حرکت کرنے کی وجہ سے آپ کے زندگی میں چین سکون, ابزرو کیجئے, چین سکون بولا, میں دولتیں نہیں بولا, کامیابیاں نہیں بولا, اس کی گارنٹی اللہ تعالیٰ نہیں لے رہے.
آپ کو منیمم ایک چیز کی گارنٹی ہے, اللہ کے سامنے اپنی مرضی, اپنا مرضی سرنڈر کرے تو آپ کی زندگی میں سکون, سکینہ, چین آتا. جو یہ چیز حاصل کرا وہ مسلم ہے. تو اس کا جی. مطلب کیا ہے؟ میں میری مرضی سے کار نہیں چلا رہا, میں یہاں سے رائٹ لے کے لیفٹ سکندرآباد جا رہا ہوں تو میں یہاں سے رائٹ لے کے لیفٹ نہیں جانا, میری مرضی نہیں ہے کیا؟ اب میرے کو 2 ساڑیاں دکھے, میرے کو گرین ساڑی پسند ہے تو میں نہیں پہننا کیا؟ وہ اللہ کی مرضی پہننا, اللہ آ کے بولتے کیا؟ نہیں, یہ چھوٹے معاملوں میں نہیں ہو رہی. آپ کے سامنے کوئی جو ہے جونیئر ہے, آپ کے نیچے جاب کر رہا, آپ کو غصہ آ گیا, آپ اس کو چلاتے تھے, کمپنی بولتی ٹھیک ہے بھائی باس ہے چلاؤں گا, اس کے اوپر آپ پہ ایکشن نہیں لے سکتے کیونکہ آپ سینئر ہے فلاں فلاں. مگر اللہ آپ کا دل بول رہا اس پہ چلانے کا, اپنا فرسٹریشن نکالنے کا, گن دینے کا, کیونکہ آپ کا موڈ خراب ہے. مگر اللہ کا حکم ہے کہ اپنی زبان خراب مت کرو. تو جب اپنی مرضی غصہ کرنے کی نیت کو بدل کے اللہ کی مرضی معاف کرنے کی چیز کرے, یہ ہے اپنی مرضی کو چھوڑنے کا. آپ جی. کا دل بول رہا اس کو گن. آپ گاڑی چلا رہے, انہیں تھوڑا سا کٹ مار دیا, انہیں تھوڑا آگے چلے گیا, آپ غصے میں آ گئے, آپ گالی دے دی. آپ کو ایسا دکھ رہا کہ صحیح انصاف نہیں ہوا باپ بھائی کے معاملے میں, بھائی کی پراپرٹی ہڑپ لیں گے, بھائی کہیں باہر چلے گیا, مر گیا, دل بول رہا کر لے سکتے, مگر آپ رک جاتے. کیوں؟ اللہ بولا انصاف کرو, سب کا برابر حصہ ہے, یتیم یا سر پہ مت اس کا حصہ مت ہڑپ لو. آپ اپنے آپ کو روک لیتے. تو اس طریقے سے اپنی مرضی اللہ کے مرضی سے میچ کر لینا. جو یہ کرا وہ مسلم ہے, اور یہ کرنے سے وجہ سے آپ کو زندگی میں کروڑ پتی نہیں بن جاتے, آپ کا بزنس ایک دم راتوں رات چمک نہیں جاتا, مگر آپ کی زندگی میں کچھ بھی رہے نہ رہے, سکون سکینہ رہتے, چہرے پہ مسکراہٹ رہتی, ڈپریشن نہیں رہتی. ہاں, وہ جو 60 سال کے بعد میں کیمیکل کھا کے ڈپریشن آ رہا اور سائیکیٹرک ٹریٹمنٹ کر رہے, میں اس کی بات نہیں کروں. ڈپریشن بولتے ہو زندگی میں غم زدہ نہیں رہنا, ہمیشہ اداس جو رہتے نہیں, کہ لائف کو ایکسپٹ نہیں کر سکے اور غم زدہ ہے اور ہائی سے چیزوں کو اپریشیٹ نہیں کر رہے, ہائی سے نعمتوں کو انجوائے نہیں کر سک رہے, وہ ڈپریشن نہیں رہتا. سکون اور سکینہ جو حاصل کرا انہیں کامیاب ہے اور انہیں مسلم ہے. تو اس کے لیے ابراہیم علیہ السلام بول رہے یا اللہ مجھے مسلم بنا, آج بھی بنا, آج بھی ہوں, کل بھی رہنا, آگے بھی رہنا. وہ دعا مانگ رہے مسلم کا. اور انشاءاللہ کل کی کلاس میں پھر پوچھوں گا ڈیٹیل میں کوشچن میں کہ مسلم کا مطلب کیا ہے, ابراہیم علیہ السلام کیوں اپنے آپ کو مسلم بول رہے کے. تو ٹھیک ہے, تو کیا دعا کرے تھے؟ ربنا وجعلنا مسلمین, مجھے مسلم بنا, تیری مرضی کے سامنے جھکنے والا بنا, اور میری اولاد اور میری نسل, ذریتینا بولے تو اپنی نسل, بیٹے کے بیٹے بیٹے. تو ابراہیم علیہ السلام اپنے بارے میں دعا کرتے ہوئے ہمیشہ اپنی نسل کے بارے میں سوچے, اور یہی امام کی نیت ہے, امام کی کیریکٹر رہتا, کیونکہ ابراہیم علیہ السلام پیغمبر اور امام تھے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی امام تھے اور پیغمبر تھے. ان کی فکر ہمیشہ اپنی ایک اولاد, اپنے گھر کی نہیں رہتی تھی, اپنی نسل کا مطلب پوری وہ ان کی قوم کی فکر کرتے تھے, پورے قوم کے لیے دعا مانگتے تھے. اور اسی سے نکلا دعویٰ. آج ہم جو دعویٰ کرتے, دوسرے کو دین پھیلاتے, کیوں پھیلاتے؟ کیونکہ وہ ہمارا قوم ہے, وہ ہمارے لوگ ہیں. اور جو انسان اپنا ہی فائدہ کرے اور دوسروں کا فائدہ نہ کرے, وہ اپنا فائدہ ریئل میں ہو ہی نہیں سکتا. دوسروں کو بچائے تو خود بچتے, دوسروں کی فکر کرے تو اب آپ بچتے. تو یہ فطرت پیغمبروں کی تھی, اور یہی ہمارا اسلام سکھا رہا کہ اپنے خود جنتی نہیں بن جانا, اپنے خود قرآن نہیں پڑھنا, اپنے دوستاں بھی قرآن پڑھنا, اپنے اولاد بھی قرآن پڑھنا, اپنے پڑوسی کو بھی اپن قرآن پھیلانا. یہ جو فکر کے بغیر کوئی جیا تو انہیں کتنے بڑے بھی نیکیاں کرا, انہیں جنت میں نہیں ہوتا. معروف و منکر کے کئی قرآن کی آیتیں آئے کہ برائی کو روکو اور نیکی کی طرف آگے بڑھاؤ لوگوں کو, مطلب لوگوں کو جا کے کچھ غلط کام کر رہے تو وہ غلط کام سے روکو, اور نیک کام, یہ بھی نیکی ہے, وہ بھی نیکی ہے, یہ کیجیے نا پلیز, وہ کیجیے نا, اس میں آپ کا فائدہ ہے. یہ عمل جو نہ کرے وہ آدمی کو اللہ کی محبت کبھی نصیب نہیں ہوتی. اور انہیں کتنے بھی خیرات اور نمازیں پڑھ لے, جب تک اپنے لیول پہ, اپنے انڈیویجول لیول پہ معروف و منکر کا عمل نہ کرے تو انہیں جنت کی خوشبو بھی نہیں سونگ سکتا. جنت کے اندر جانا تو بہت دور کی بات. اس کے لیے آپ کو یہاں کیا دکھتا ہے؟ ابراہیم علیہ السلام ذریاتی, اپنے خاندان, اپنے قبیلہ, اپنے امت کی فکر کر رہے, اور بول رہے ان کو بھی امتن مسلمن بنا, ان کو بھی مسلم بنا, اور جو ہے وہ والا مسلم جو اپنی مرضی تمہارے سامنے سرنڈر کرے, ویسی امت
बना बोल के इधर इब्राहिम अलैहिस्सलाम दुआ कर रहे। और वो अरीना व नासिकीना, और मुझे अरकान बता इबादत के। कि अरकान मतलब इबादत के तरीके, हज के तरीके, तवाफ का तरीका, कितने तवाफ होना, 7 होना, 8 होना, 9 होना, उसके बाद में 2 रकात नफिल नमाज पढ़ना, 4 रकात पढ़ना, सफा मरवा कितना होना, मुजदलफा में कितनी देर ठहरना, उम्रा कैसा होना, नमाज में कितने रकात रहना, ये सब तू ही बता, मेरी मर्जी नहीं तेरी मर्जी चलना, तेरे बताए हुए टाइम पे नमाज पढ़ना तो कमाल है। दिल बोला तो सुबह से शाम में एक साथ बैठ के आधे घंटे में पूरे 5 नमाजा पढ़ नहीं सकते ना, हम अल्लाह के टाइम के ऊपर करते। वही आप हिंदुओं को देखो, मंदिर हर दिन खुले रहती, जब दिल बोला, जब दिल बेचैन हुआ, जाते मंदिर में पूजा कर लेके आते, टाइम नहीं, कुछ नहीं, हिसाब नहीं, तुम्हारा दिल बोला तो चले आते, तुम्हारे दिल के हिसाब से कर लेके आते। मगर हम गुलाम हैं, हम अल्लाह के गुलाम हैं। हम कैसे रहते कि हम अल्लाह बताए हुए टाइम को करते। तो मतलब अल्लाह ताला अगर 4 बजे से 5 बजे के बीच में असर का टाइम बताए और वही टाइम पे आप ट्रैफिक में आ रहे वापस, और आप थके हुए हैं और जल्दी घर पहुंचना चाह रहे, फिर भी रुक के आप नमाज पढ़ रहे, क्यों? हालांकि आप अगर आराम चाहते तो ये पूरा घर में जाके एक साथ असर और मगरिब मिला के पढ़ सकते थे। नहीं, तो अल्लाह के टाइम के हिसाब से अपना टाइम चलना, मगर अपने टाइम के हिसाब से अल्लाह तो नहीं चलेंगे ना। तो इसके लिए ये जो तरीके है, ये जो बारीकियां हैं, यही डिफाइन करता इस्लाम को। अब देखिए, कोई एक आदमी है, उन्हें बोलता मैं भी अल्लाह को चाहता हूँ, आप भी अल्लाह को चाहते, मगर उन्हें बोलता ये क्या बोलते हैं, रस्मों रिवाजें, इस्लाम के रस्में, इसकी क्या जरूरत है, मेरे दिल में अल्लाह की मोहब्बत है, वही काफी है, मैं ये सब करने की जरूरत नहीं। तो आप खाली दिल से, मुंह से बड़े बड़े बातें कर रहे हैं अल्लाह के बारे में, मगर अल्लाह के तरीके को एक्सेप्ट नहीं करे तो वो दीन मुकम्मिल नहीं होता, खाली जबान का होता। इसलिए जो है अल्लाह ताला से उन्होंने अपने लिए और उम्मत के लिए तरीके मांगे, नमाज के तरीका, हर आमाल का तरीका, क्यों? ताकि पूरी उम्मत एक जगह एक चीज पे जमा हो और अपनी मर्जी छोड़ के अल्लाह के मर्जी पे, अल्लाह के तरीके। अब फजर की 2 रकात पढ़ रहे, आपका दिल बोला बहुत मजा आ रहा, मैं 3 रकात पढ़ लेता हूँ, 2 रकात को खींच के 3 रकात सकते, तो नहीं कर सकते आप जल्दी में है, नींद आ रही, मैं 1 रकात पढ़ लेता हूँ, 1 का छोड़ देंगे, बाद में अल्लाह से तौबा कर लेंगे, नहीं, 2 फिक्स क्यों है? आपकी मर्जी नहीं चल रही उधर, आप थके हुए हो या ईमान का जोश हो, आपको पढ़ना 2 है। हाँ, ईमान का जोश है तो बाद में कुछ जिक्र कर लेते, बैठो। मगर अल्लाह ताला जो तरीके सिखाते इमाम तरीके नमाज के और मसले मसाइल, इसकी अहमियत इसलिए है क्योंकि ये अल्लाह को राजी है। अब इसलिए पूछते 2 रकात क्यों फजर में, 3 क्यों नहीं? वो अल्लाह की मर्जी भाई, अल्लाह पसंद करा 2 रकात, आपको भी 2 रकात पढ़ना है, आपको अच्छा लग रहा मैं 3 रकात नहीं पढ़ सकते, तो यहाँ भी अल्लाह की मर्जी के साथ में अपनी मर्जी झुकाना, यही मसला है यहाँ पे, जिसके लिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम दुआ कर रहे, वतुब अलैना, और हमारे तरफ रहमत, अंत तव्वाबुर रहीम। तव्वाबुर रहीम, तव्वाब का मतलब ये एक अल्लाह का खूबसूरत नाम है, और रहीम भी अल्लाह का नाम है। रहीम तो रहम से निकला, बहुत बड़ा दिल है, बहुत वसी रहम का माहौल है, लाखों लोगों को माफ करते, कई गुनाहों को माफ करते, वो रहीम है। मगर तव्वाबुर का मतलब ज्यादा फ्रीक्वेंटली गुनाह करे तो माफ करने वाले को तव्वाबुर बोलते, मतलब आज गुनाह करे फिर माफ करे, फिर कल करे फिर माफ, ऐसा तुम हर दिन भी करे तो हर दिन माफ करते, उसको तव्वाबुर रहीम बोलते। गफूर और रहीम, गफूर भी अल्लाह का ऐसी नाम है जिसमें अल्लाह ताला बार बार माफ करते रहता, गुनाह करने के बाद में भी माफ करता, वरना एक बार करने के बाद में हमारी तो उम्मीद खत्म हो जाती, हमारी तो सबर चले आती, बोलते अब भाई बस है भाई, इंसान है क्या है बोल के। मगर अल्लाह ताला वैसे नहीं, अल्लाह ताला खुश होता कि बंदा गुनाह करा मगर वापस मेरे पास लौटा और मेरे से ही माफी मांगा, और वही उसके लिए जरूरत थी, उसी के लिए तड़प रहा उन्हें बोल के। तो अल्लाह ताला की खास कैरेक्टरिस्टिक्स का नाम है तव्वाब, तव्वाबुर रहीम। रहीम भी जोड़ सकते हैं, रहीम के बगैर भी बात कर सकते हैं। तव्वाबुर खुद एक अल्लाह का नाम है कि बार बार रोज करने के बावजूद भी फिर माफ करता, गुनाह करने के बाद फिर माफ करता। तो तव्वाब और गफूर का मीनिंग बहुत क्लोज है, और यहाँ पे दुआ करते हुए अल्लाह से जो है दुआ मांग रहे कि ये 2 नाम से अल्लाह ताला को पुकार रहे ताकि उनकी दुआ अल्लाह ताला कबूल करे। तो आयत नंबर 128, उसके बाद में देखिए आयत नंबर 129 में रब्बना, फिर शुरू हुआ रब्बना वअस्फिहिम रसूलन, खुद एक पैगंबर है मगर ए अल्लाह तो हमारे बीच, मेरे नस्ल में पैगंबर भेज।
اور پیغمبر کا کام کیا ہے؟ رسول منہم یتلو علیہم آیاتی کا آیات، قرآن کی آیات، وَيُعَلِّمُ الْكِتَابَ وَالْحِکْمَةَ، وہ آیاتوں کو ایکسپلین کرے، سمجھائے اور کتاب سکھائے اور حکمت سکھائے اور یزکیہم، یزکی کا مطلب پیوریفائی کرے، پاک صاف کرے. تو کیسا، اس کا مطلب کیا ہے کہ آپ دیکھو اگلی نسل میں اگر اللہ تعالیٰ نہیں چاہا اور پیغمبر نہیں بھیجا، کتاب نہیں بھیجا، تو آپ اللہ کو کوشچن کر سکتے کیا؟ ارے میں تو بھٹک گیا، میرے کو کوئی ملا بھی نہیں، قرآن بھی نہیں ملا میرے کو، اور کوئی پیغمبر بھی نہیں آئے، تو جو ہے میرے کو معاف کر دو، اس میں میری غلطی کیا ہے، ایسا بول کے بولتے. ایسا تو نہیں ہے، ایسا کرے تو آپ اللہ کو کوشچن تو کر نہیں سکتے. اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ آپ شیطان کے وسوسوں میں بھرے ہوئے ہیں، اس سے بچنے کے لیے اللہ تعالیٰ پیغمبروں کو بھیجا اور آیات اور قرآن کی کتابوں کو بھیجا، اور خالی کتاب کو بھیجا نہیں، اس پیغمبر کے ذریعے ان کو ایکسپلین کرا، وہ آیتوں کو کلیئر کرا، کنفیوژن دور کرا، وہ آیتوں کو دل میں اتارنے کی رحمت کرا. تو یہ رحمت ابراہیم علیہ السلام دعا مانگ رہے اپنے امت کے لیے اللہ سے کہ اللہ پیغمبر بھیج. تو جب اتنے دعا کر کے پیغمبر آیا تو آپ اور ہم کیسے اس پیغمبر کے میسج کو، محمد رسول اللہ علیہ وسلم سے اتنی محبت کرنے کے باوجود ان کی حدیثوں کو پڑھنا اور عمل کرنا ہمارے لیے بھاری ہو گیا؟ یہ کیسی محبت ہے رسول اللہ سے کہ جب اتنا ابراہیم علیہ السلام دعا مانگ رہے کہ ایک فائنل پیغمبر جو آنے والا ہے، جو سب سے بڑا پیغمبر ہے، وہ پیغمبر کو امت میں بھیج، لوگوں میں بھیج، ان میں سے بھیج، ان کی نسل میں سے بھیج، تاکہ اگر کوئی باہر سے، آپ انڈیا میں بیٹھے ہوئے کوئی امریکن گورا آ کے پیغمبر بن گیا، آپ کا دل نہیں مانتا، برداشت نہیں کرتا، ارے باہر والا اب انہیں سکھائیں گا کیا، تو یہ پرابلم نہیں ہونا، بلکہ اپنی نسل، ان کے لوگوں میں، مطلب ان قبائلوں میں سے پیدا کرتا کہ بولنا ارے یہ تو بچپن سے ہمارے ساتھ اٹھا بیٹھا ہے، تو ہمارا بچہ ہے، تو تمہارا بچہ ہے، تاکہ تمہارا آدمی ہے، تاکہ تم اس کی میسج کو ایزیلی ایکسپٹ کر سکو، انڈرسٹینڈ کر سکو، اور کوئی ایگو کا ایشو نہیں ہونا. اور جب ایسا دعائیں کرا ہوا پیغمبر ہم کو ملا اور ہم وہ پیغمبر کی امت میں ہیں، تو کس طریقے سے وہ پیغمبر کے حدیثوں کو ہم ٹھکرائیں گے؟ پیغمبر کے حدیثوں کو پڑھیں گے مگر ان پڑھے نہیں پڑھے جیسا اس کو نظر انداز کر دیں گے، اور یہ زبان پہ بولیں گے کہ یہ تو حدیث ہے، یہ تو سنت ہے، یہ تو فرد نہیں ہے، یہ تو رسول کی مرضی ہے، قرآن میں تو نہیں لکھا ہوا ہے. کتنی بڑی بے حرمتی ہو جائے گی رسول اللہ کی. تو یہاں پہ ابراہیم علیہ السلام جب دعا مانگ کے بلا رہے اور دعا مانگ رہے کہ یہ رسول ہمارے، یہ پیارے رسول جو آنے والے ہیں، جن کی ان کو پہلے سے ہر پیغمبر کو بولا گیا تھا، تو وہ پیغمبر ہمارے لیے بھیجو بول کے دعا مانگے، اور ابراہیم علیہ السلام کی نسل میں بھیجو بولے. کیوں؟ کیونکہ ابراہیم علیہ السلام بول رہے عزت میری بڑھیں گی، ایسا پیغمبر میری نسل میں آئیں گا. تو ابراہیم علیہ السلام خود شان سے سمجھ رہے کہ یہ محمد رسول اللہ کسی اور قبیلے میں نہیں جانا، میری نسل میں آنا، بلکہ دعا مانگے انہوں، کیونکہ ان کو معلوم ہے پیغمبر آنے والا ہے. بلکہ مگر اتنا بڑا پیغمبر ابراہیم علیہ السلام خود ایک پیغمبر ہے کہ وہ پیغمبر میری نسل میں آنا، اور جب ہم اس کی اولاد میں ہیں تو ہم کتنی عزت کرنا ہمارے رسول اللہ کو، ہم کتنی خالی گاڑیاں بائکاں چلانا. تو یہ سوال ہم سب کے لیے ہے، تو ہم کتنی محبت کرتے اگر رسول سے؟ سب بولتے ہم رسول سے محبت کرتے، کیوں نہیں کرتے بھائی؟ سب کرتے. تو رسول سے اگر محبت کرتے تو کتنی حدیثاں پڑھے، کتنے حدیثوں پہ عمل کرے، حدیثوں کے پیچھے کتنا بھاگے، رسول کے طریقے کو، رسول کے نکلے ہوئے الفاظ کو ہم کتنی اہمیت دیے. یہ ہم لوگوں کو غور و فکر کرنا ضروری ہے اس دعا سے. اس کے بعد میں اور آگے بڑھتے ہوئے ابراہیم علیہ السلام نے بولا کہ وہ ایسا رسول رہیں گا جو آپ کی آیاتوں کو ایکسپلین کرے گا، سمجھائیں گا، کلیئر کریں گا. تو اور ہمیں کتاب بھی دیں گا، مطلب اور حکمت بھی دیں گا، اور اس سے ہم صاف ہوں گے، نیک ہوں گے، یزک کی مطلب پیوریفائی ہوں گے. تو اس کا مطلب یہ کیا ہے کہ یہ سب چیزاں کرنے کے وجہ سے آپ پیوریفائی ہوتے اللہ کے سامنے، آپ پاک ہوتے اللہ کے سامنے. اللہ تعالیٰ طہور ہے، طیب ہے، پیور ہے، اور اللہ تعالیٰ اعمال بھی پیور چاہتا اور انسان بھی پیور چاہتا. اور پیور کا مطلب زیادہ ایمان. تو اب کیسے ہونا پیور؟ اس کے لیے چیزاں کیا ہے؟ کتاب اور حکمت. حکمت مطلب سنت، کتاب مطلب قرآن. تو قرآن ہی آپ کو پاک کریں گی. آپ کپڑوں سے پاک رہنا کوئی بڑی بات نہیں ہے. روز صبح اٹھتے جلدی نہا لیے،
और कपड़े नए कपड़े पहन लिए, परफ्यूम मान लिए, पाक हो गए। ठीक है, आपका जिस्म पाक हुआ, वो भी अच्छी चीज है, साफ करो, साफ रखना चाहिए। जिस्म की बदबू रसूलुल्लाह को पसंद नहीं थी, फरिश्ते भी पसंद नहीं करते थे बदबू, मगर असल तो आपका रूह की पाकी होना ना, रूह पाक रहना ना। रूह की पाकी कैसा होती है? कुरान से और रसूल की हिकमत। रसूल की हिकमत का मतलब यहाँ पे सुन्नत, हदीसों को बोला जा रहा है। ये दो चीजों पे आप जब रहेंगे, जब आप चलेंगे, अमल करेंगे, उसको अपनी जिंदगी में इन्वॉल्व करने की कोशिश करेंगे, ना कि पढ़ के छोड़ देंगे, तो जब जो है ये चीजें आपको प्यूरिफाई करेंगे, प्योर करेंगे, आपका ईमान बूस्ट करेंगे, और जब आप प्योर होंगे, फरिश्ते आपके नजदीक होंगे और अल्लाह के नजदीक आप जा सकते हैं। खाली बैठे बिठाए नहीं हो सकता, और वो पैगंबर का तरीका वो तरीका है, और इस वजह से हम पैगंबर को जो है उनके तरीके पे चलना चाहिए और उनके तरीके से कुरान को समझना चाहिए। अब आयत नंबर 130, और कौन है जो इब्राहिम के दीन से दूर चले जाए, और ऐसा करने वाला कितना बड़ा बेवकूफ हो। ही कमिट्स इनजस्टिस अगेन, और इतना बड़ा जुल्म करता हो। क्या है कुरान में? वमन यरगबू अम मिल्लत इब्राहिम, मिल्लत इब्राहिम बोलते इब्राहिम का दीन, इल्ला मन सफीहा नफ्सा, अपनी नफ्स की बात को मान के, नफ्स अपने मन मर्जी करने के चक्कर में इब्राहिम के दीन से चले जाए, ये कितना बेवकूफ है, और इसका क्या बुरा हाल होने वाला है। इधर क्या रीजन है तुम इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दूर से चले गए? कुरैश लोग नफ्स, नफ्सा नफ्सी बोलते ने, मेरा नफ्स, मेरा फायदा इस चीज में है तो मैं ये चीज करता हूँ, मेरा ये अमल करने में मेरा नुकसान है, ये खैरात करने से मेरा पैसा कम होता, यहाँ पे खामोशी करने से मेरी इज्जत चले जाती है। ये सब चीजें क्यों नहीं कर रहे दीन पे? क्योंकि आपका नफ्स आपको कुछ और लेके जाना चाहता, कहीं गलत रास्ते पे लेके चाहता। ये नफ्स क्या है? आपका खुदरत, आपकी नेचर, आपकी फितरत। आप एक अमल में, बुरे अमल में करते करते आप इस हद तक उसमें मुलविस हो जाते कि आपका नफ्स आपको डोमिनेट कर देता। ये है कमजोरी का अलामत कि आपका ईमान आपको सुना नहीं सक रहा, आपको खींच नहीं सक रहा, आपको गाइड नहीं कर सक रहा, मगर आपको कंट्रोल कर रहा आपका नफ्स, आपकी नीयत, आपकी फितरत आपको गाइड कर रही है। क्यों हो रही वो फितरत, क्यों खराब हो गई? क्योंकि आप अगर ईमान को प्यूरिफाई नहीं करेंगे, जहां है वहां है। जो अमल 10 साल पहले कर रहे थे आज भी वही अमल कर रहे, जैसा पहले जिंदगी बिता रहे थे आज भी वैसी भी जिंदगी बिता रहे। कुरान पढ़ने के बाद में भी लाइफ में चेंज नहीं हुआ, आप वहीं के वहीं रह गए, वही 4-5 अमलों में रह गए, आगे बढ़ नहीं सक रहे। हाँ, अल्लाह के नेमतें बढ़ बढ़ के खा रहे, अल्लाह के नेमतें मिल रहे, आपको बेटा पैदा हो रहा, पोतरा पैदा हो रहा, नवासा हो रहा, अल्लाह रहमतें पे रहमतें दे रहा, मगर आपका ईमान जो है आगे नहीं बढ़ रहा। आप नए अमाल अल्लाह को राजी करने के लिए ढूंढ रहे नहीं, अपने कैपेसिटी में, अपने इस्तिताअत के अंदर जो आप बड़े बड़े नेकियां कर सकते वही नहीं कर रहे, और वही 2-3 पुराने घसे पीटे चीजों को पकड़ के बैठे हुए, और ये चीज आपको लेके नहीं जाएंगे। तो ऐसे लोग जब फिर होते होते डाउनग्रेड हो जाता, पावर कम हो जाता ईमान का, और नफ्स आपके पर कंट्रोल करता, क्योंकि आप ये बाकी गलत चीजें करते करते आपकी फितरत का हिस्सा बन जाता, कि मतलब गुस्सा के पर कंट्रोल चले आता, क्योंकि आप फितरतन गुस्से वाले हो गए, फितरतन कंजूस हो गए, फितरतन सताने वाले हो गए, तो ये आपका नफ्स बन जाता, ये आपकी फितरत बन जाती, और उसके बाद में फिर आप इब्राहिम के तरीके पे, इब्राहिम के दीन के ऊपर, रसूलुल्लाह के दीन के ऊपर अमल नहीं कर सकते। तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं अपनी मन मर्जी पे मत चलो। और शुरू कहां से हुआ था? मुस्लिम मीनिंग से हुआ। मुस्लिम मीनिंग क्या है? अपनी मर्जी छोड़ो, अल्लाह की मर्जी के सामने झुक जाओ। और यहाँ पे आयत नंबर 2 में भी रसूल अल्लाह के तरीके पे चलो, उनके हिकमत को इस्तेमाल करो। अब आयत नंबर 130 में क्या है? अपने नफ्स की बात मत सुनो, आपके नफ्स की तरीके पे मत चलो। किसके तरीके पे चलो? इब्राहिम के मिल्लत के ऊपर चलो। तो इधर बार बार अल्लाह ताला आपको बोल रहे इसके पीछे मत चलो, इसके पीछे मत चलो, इसके पीछे चलो। अपने नफ्स की बात मत सुनो, क्योंकि नफ्स जो है आपको आराम कराना चाहता, आपको सुलाना चाहता, आपको भटकाना चाहता। क्या जरूरत है? कहाँ लिखा हुआ है? क्यों करना है ऐसा? खाओ पियो ऐश करो, 4 दिन की जिंदगी। कौन बोला ऐसा नहीं करना? हमारे अम्मा बाप ऐसा करे, हमारे जमाने में तो ऐसा होता। ये चीजें आपको कमजोर करती, खींचती, और मुस्लिम बनने से रोक रही, अल्लाह के सामने सबमिशन करने से रोक रही। तो इसकी जो है यहाँ पे अल्लाह ताला रोक रहा और बोल रहा अपने नफ्स की बात को मत करो, इब्राहिम के मिल्लत के तरीके पे आ जाओ, इब्राहिम के दीन के ऊपर आ जाओ, और इसी तरीके से तुम अपने आप को पाक करोगे, आपका ईमान पाक होगा और अल्लाह के नजदीक हो जाएंगे, और वो सालिहीन बनेगा, आखिरत में सालिहीन लोगों के साथ रहेगा। सालिह बोले तो जो नेक, राइचियस, मुत्तकीन, जैसा सिमिलर है सालिहीन का वर्ड। तो सालिहीन
کا ہے. اور اب دیکھیے آیت کلوز ہو رہی وہی بات کے پر آخری 131 میں اذ قال لہ، پھر اس کے بعد اور ایک دعا ربہ، پھر ربہ سے اور ایک دعا شروع اسلم قال اسلموا لرب العالمین. اے اللہ پھر ہم تیرے کے سرنڈر کرتے، تیرے مرضی کے بارے میں، تیرے مرضی کے سامنے سرنڈر کرتے. تو یہاں پہ بار بار کس بات کو پکار رہے؟ تاکہ جو ہے ہم آپ کے راستے پہ ہم سرنڈر کر چکے، اپنی مرضی ہو چکی، اب ہم سرنڈر، ہمارے سرنڈر کو ایکسپٹ کرو تو آگے کا راستہ آسان ہو جاتا، دین کے اوپر چلنا آسان ہو جاتا. کیوں پکار رہے ہم ربنا، بلکہ کیوں پکار رہے؟ خود ہی جنت کا راستے تک کیوں نہیں پہنچ سکتے؟ نہیں پہنچ سکتے کیونکہ راستہ مشکل ہے. تو اللہ تو راستہ آسان کر دے، نیکی کر دے، تہجد میں اٹھنا آسان کر دے، خیر پیسے بانٹنا، خیرات کرنا آسان کر دے، لوگوں کو معاف کرنا آسان کر دے. کیونکہ یہ سب کرے تو نا پاک ہوں گے اور اللہ کے نزدیک ہوں گے، مگر کرنا نہیں ہو رہا، مشکل ہو جا رہی، نفس جو ہے پورا ڈومینیٹ کر دے رہا تمہارے کو. تو جب کیا کرتے اللہ کو کیوں ربنا بل کے پکار رہے؟ تاکہ اللہ تو راستے کو آسان کر دے. تو ہاتھ پکڑ کے چلا میرے کو، میں بھٹک جاتا ہوں، میں گر جاتا ہوں، میں پریشان ہوا تو دونوں سائڈوں سے کھینچتے، صحیح راستے سے دور ہٹاتے، تو میرا ہاتھ پکڑ کے لے کے جا رہے. تو یہاں پہ تمہاری بے بسی کو بھی بتائیے، آپ کی خواہش کو بھی بتائیے، اور اب بے بس ہو کے بتائیے کہ اللہ تیری مدد کے بغیر میں نہیں چل سکتا. تیری ہدایت کے علاوہ خالی بول کے چھوڑ دینے سے نہیں ہوتا، آیت سمجھنے سے نہیں ہوتا، میرے کو چلا ہوا راستے پہ، میرا ہاتھ پکڑ کے لے کے چلے جا. تو اور وہ آیت نمبر 132 میں مسلمین سے آیت ختم ہوتی، اور ابراہیم نے اپنے بیٹے اور یعقوب کو کہا اے میرے بچے، انتقال کے وقت اللہ نے تمہارے لیے صرف دین اسلام چنا ہے، تو پھر مسلم بن کے ہی مرو. اب آیت کلوز ہو رہی، شروع کہاں سے ہوئی؟ ربنا مسلم سے. اور انہوں مرتے وقت، مطلب زندگی میں آخر میں انتقال کے وقت اپنے دو بیٹوں کو بازو رکھ کے ابراہیم علیہ السلام کیا وصیت دیے؟ کہتے ہیں مرنا ہے، اللہ نے آپ کے لیے دین اللہ، دین اسلام کے علاوہ کوئی دوسرا دین نہیں چوز کرے، اور جب مرو تو مسلم بن کے مرو، اپنے آپ کو سرنڈر کر کے مرو. تو دیکھیے شروعات سے آخر تک اللہ کے سامنے سرنڈر کرنا، یہ 5-6 آیتوں کا میسج ہے. تو انشاءاللہ کوشش کریں گے، راتوں رات تو نہیں ہو سکتا، کیونکہ ایک چیز، ایک طریقے، ایک کلچر سے آتے، ایک عادت ہو جاتی ہے، ایک دم آج انڈین کھاتے ہوئے کھانا، ایک دم امریکن کھانا کل سے شروع کرنے بول تو نہیں ہوتا، لوگوں کو ٹائم لگتا، مگر کوشش اور مدد اللہ کی لیں گے، مدد کریں گا تو یہ جو مسلم کا جو ریئل میننگ ہے انشاءاللہ وہ اپن پورا کر سکتے. تو انشاءاللہ یہاں پہ میں یہ ایک چیپٹر کمپلیٹ کروں گا. پھر کوئی سوال ہے تو عادل، ایک ہاں مطلب پورے جو گروپ کے ممبرس ہیں ان سے ایک گزارش ہے کہ تھوڑا یہ سیشن، مطلب ماشاءاللہ کلاسز کافی ٹائم سے چل رہے ہیں، تھوڑا ہم چاہ رہے تھے کہ تھوڑا انٹریکٹیو بنے، مطلب لوگ سوال پوچھے، اپنی زندگی، مطلب آیتوں کو اپنی زندگی پہ امپلیمنٹ کیسے کریں، اور سوال پوچھیں، پلیز انٹریکشن کریں. عادل کو اگر کوئی آیت پہ ڈیٹیل میں جا رہے ہیں تو روکیں، ان کو روکیں، میرے دل میں سوال آ رہا ہے، بے جھجک پوچھیں، جس میں کیا، اس سے کیا ہے کہ دلچسپی اور بڑھتی، اور دین، مطلب آیت اچھی انڈرسٹینڈنگ ہوتی اس کی. تو کوشش کریں کہ مطلب سوال بیچ میں اگر آ رہے ہیں تو کوئی بھی سوال ہو، کیسا بھی سوال ہو، پوچھیں. اس میں کیسا بھی سب کے لیے خیر ہے انشاءاللہ. ریویژن کے حساب سے کوئی بھی کوشچن، کیسا بھی کوشچن آئے دل میں تو پوچھیے پلیز، اور انٹریکٹیو، زیادہ سے زیادہ انٹریکٹیو بنائیے یہ سیشن کو، یہ کلاسز کو. یہ ہمارے لیے سب کے لیے خیر ہوگا انشاءاللہ. کوئی بھی سوال ہو. اور الحمدللہ میرے چھوٹے چاچا کے لڑکے کاشف آج سے جوائن کیے، آئی ٹی انجینئر ہیں انہوں، مشرف چنچل گڑھے میں رہتے، تو انشاءاللہ انہوں بھی کنٹینیو کریں گے انشاءاللہ. جزاک اللہ خیر عادل بھائی، اچھی کلاس تھی آج کی. اللہ قبول کرے. جزاک اللہ خیر. انشاءاللہ پھر کل ملاقات کرتے ہیں انشاءاللہ. چلو ٹھیک. انشاءاللہ.